आप लोग ज़्यादा देर न जाया करिए और अगला शेर मैं आपके हवाले से पढ़ रहा हूँ। एटीएम को दूर नहीं जाना चाहिए और करबला है, ये बरकतों की रात है, आप सब यहीं रहिए। आइए मैं अगला शेर पेश करता हूँ। क्या एक चीज बड़ा धोखा दिया आपको आज़ादार आज़मी साहब ने, आप वापस करा दीजिए उनका जुमला। इन्होंने क्या कहा, बस होने ही वाला है अभी शाह का मातम, जन्नत में जिसे जाना हो वो हाथ उठा दे। पहले तो मैंने भी जोश में हाथ उठा दिया, फिर मैंने हाथ नीचा कर दिया। क्यों बताऊं? करबो बड़ा में बैठ के अगर कोई जन्नत की बात करे तो फिर कभी हाथ ना उठाना। आज़ादार आज़मी साहब, हम करबला छोड़ के जन्नत में नहीं जाएंगे। सामने बताओ, अब अगर किसी को करबला में रहना है तो हाथ उठाए। नारे हैदरी। भाई वहां सिर्फ एक जन्नत मिलेगी, वहां आसमान पे सिर्फ एक जन्नत मिलेगी, यहाँ दो दो जन्नतें हैं। इसलिए इस जन्नत की मिसाल वहां भी नहीं। आइए अब ये सिलसिला, आइए मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि यहाँ पे दो दो जन्नतें मौजूद हैं। हमको ये धोखा न दिया जाए, हमको ये धोखा न दिया जाए कि जन्नत में चलो। अब मैं पेश कर रहा हूँ कि करबला जन्नत में मिर्जा हादी रुसवा 20वीं सदी का लखनऊ का बहुत बड़ा शायर व शेर कहता है, करबला जन्नत में खुद जाए तो मेरी क्या खता। मेरे भाइयों, काफी को पत्थर न बनाओ, फूल लेने दो। करबला जन्नत में, अरे भाई क्यों पत्थर फेंक रहे हो? करबला जन्नत में चॉकलेट चॉकलेट रहने दो, इसको पत्थर न बनाओ। करबला जन्नत में खुद जाए तो मेरी क्या खता। अरे खुद ज़मीन उठी ना उठा मैं तेरे शबीर से। करबला जन्नत में खुद जाए तो मेरी क्या खता, खुद ज़मीन उठी ना उठा मैं तेरे शबीर से। और क्या पाए तुम रसूल के पहलू में बैठकर, सारे शरफ तो गुजरो सलमान ले गए। फिर यहाँ देख के थोड़ी सी कसक रह गई आज़मी साहब, क्या पाए तुम रसूल के पहलू में बैठकर, नहीं, क्या पाए तुम रसूल के पहलू में लेटकर। जुमला कह दो, आज तीसरी शाबान है, जश्न का मौका है, उलमाए नजफ इजाजत का तो जुमला कहूं। अरे कैसे सुसरे हैं, दामाद के हुजरे में घुस गए। खता पेश करो। अरे दोबारा क्या, आप समझ जाइए, समझाने की जरूरत नहीं। आइए मैं खता पेश कर रहा हूँ, अकेला खता सलीम बल्लामपुरी का। नबी के दोष पे चढ़कर अली ने फेंक दिए, नबी के दोष पे चढ़कर अली ने फेंक दिए वो पुत जो काबे में चिपके थे छिपकली की तरह। मैं उर्दू में पढ़ रहा हूँ इराक में रह के। नबी के दोष पे चढ़कर अली ने फेंक दिए वो पुत जो काबे में, रिजवान भाई उर्दू में पढ़ रहा हूँ, वो पुत जो काबे के, रिजवान भाई वो पुत जो काबे में चिपके थे छिपकली की तरह। कोई रसूल के पहलू से फेंक दे उनको, पड़े हुए हैं जो सदियों से गंदगी की जन्नत की बात करते हैं। ये वाला ठीक था भाई, पहला वाला। अली के बग़्ज़ में जन्नत की बात करते हैं, जमीन है ही नहीं छत की बात करते हैं। आइए मैं भारत से अमर जौनपुरी का एक मतला पेश करता हूँ कि दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए। दोज़ख को हर तरह का दोज़ख को हर तरह का गुनहगार चाहिए। जन्नत को सिर्फ शेख आज़ादार चाहिए। जन्नत को सिर्फ शेख आज़ादार चाहिए। आइए मौलाए कायनात की बात है, पहले 4 मिसरे जो है जमीन है ही नहीं छत की बात करते हैं। दरदलौरी के 4 मिसरे पेश करता हूँ। अली के नाम पे तकिया किया न किया,
علی کے نام پہ تکیہ کیا کیا نہ کیا، پھر ایسے شخص کا کیا ہے جیا جیا نہ کیا۔ پتہ نہیں اگلے سال یہ موقع ملے نہ ملے، اپنے وجود کا احساس دلاؤ، دھڑکنوں کو ناروں میں ڈھالو، ہاتھوں کو علم کرو۔ میں مصرع پیش کر رہا ہوں، علی کے نام پہ تکیہ کیا کیا نہ کیا، پھر ایسے شخص کا کیا ہے جیا جیا نہ کیا۔ ابھی بھی وقت ہے، مولائیوں میں آ جاؤ کہ پھر حیات نے موقع دیا۔ سلامت رہیے۔ کربلا میں بیٹھے ہیں آپ، علی کا نام میں لوں آپ مجھے دیکھنے لگتے ہیں، قبلہ نام لیں آپ ان کو دیکھنے لگتے ہیں، اسی کو تو قبلہ کہتے ہیں۔ علی کی ذات ہی نہیں، نام بھی قبلہ ہے، قبلہ نے ثابت کیا۔ آئیے قبلہ حجت الاسلام والمسلمین مولانا قمر عباس صاحب، ان کا بھی سی ڈی بھی آیا، کل انہوں نے صدام میں مجھ سے حکم کیا کہ آپ یہ پڑھ دیں، میں نے کہا نہیں، میں آپ کو کل یہاں پیش کروں گا۔ حضرت عباس کے یہاں کا وعدہ تھا، اس لیے فرمائش کے طور پہ 2-3 شعر پیش کرنا۔ دیکھیں بیٹھے ہوئے ہیں یہ سارے علماء، انہوں نے اصرار کے ساتھ کہا تھا، حالانکہ میں جب آتا ہوں تب پڑھتا ہوں، مگر بار بار یہ لوگ کہتے ہیں نہیں یہ سسوی کا اشعار پیش کر رہا ہوں۔ ناد علی کا ورد کرو یہ غم وم ڈرور کیا، ناد علی کا ورد کرو یہ غم وم ڈرور کیا، ناد علی کے سامنے کوئی منتر منتر کیا، خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، ورنہ ہے جبریل تمہارے شہبر وحبر کیا، شہر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا۔ دیکھیں یہ عراقی ایسا ہی شہر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، ورنہ ہے جبریل تمہارے شہبر وحبر کیا۔ دیکھیں ان کی سمجھ میں آ رہا ہے، عربی والوں کی سمجھ میں آیا، اردو والے نہ بولیں گے۔ شہر خدا نے خود اپنی تلوار کو، ابو ذر بھائی کیمرہ، عراقیوں کی تصویر، شہر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، ورنہ ہے جبریل تمہارے شہبر وحبر کیا۔ زامن بھائی شامل ہونے دو، منع نہ کرو، میرے مولا کا جشن ہے۔ شہر خدا نے خود اپنی تلوار کو روکا تھا، ورنہ ہے جبریل تمہارے شہبر وحبر کیا۔ ارے جس نے اپنے بچپن میں اشتر کو چیرا ہو، جس نے اپنے بچپن میں اشتر کو چیرا ہو، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر بچپن میں اشتر کو چیرا ہو، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر وحبر کیا، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر وحبر کیا۔ ارے دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئیں تو ہاریں گے، دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئیں تو ہاریں گے۔ حارث وارث مرحب مرحب انتر منتر کیا۔ جس نے اپنے بچپن میں اشتر کو چیرا ہو، اس کو بھری جوانی میں یہ خیبر وحبر کیا۔ ارے دونوں جہاں بھی اس کے مقابل آئیں تو ہاریں گے۔ حارث وارث مرحب مرحب انتر منتر کیا، حارث وارث مرحب مرحب انتر منتر کیا۔ ارے جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی، جس کے دل پہ حب علی کی مہر لگی ہوگی، اس کے لیے یہ برزخ برزخ محشر محشر کیا، اس کے لیے یہ برزخ برزخ محشر محشر کیا۔ ایک شعر، اے غازی عباس، اے سکینہ کے چچا، اے زینب کے بھائی، اے حسین کے علمدار، اے یمن امیر المومنین، شعر پیش کر رہا ہوں۔ لشکر باطل کیوں اپنی تعداد پہ نازا ہے، لشکر باطل کیوں اپنی تعداد پہ نازا ہے، اذن ملے عباس کو تو یہ لشکر وشکر کیا۔ علی حق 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 علی حق۔ یا ناد علی کا ورد کرو یہ غم و غم کیا۔
नादे अली के सामने कोई जंतर मंतर क्या, जिसके दिल पे हुब्ब अली की। ये इराकियों की तरफ से है, इसलिए चश्म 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 नारे हैदरी। अच्छा वो याद है, मैं इराक में फारसी समझ रहा था, ये हम लोगों के साथ मसला। तो आइए मैं जब इसके बाद शायर को आवाज दूंगा। मधे अली की राह में तो जिब्रील भी कासी है, मधे अली की राह में फिर ये मैयर भैया क्या। हज़रात एक ऐसा मनक़बत खान जिसके कम से कम 16 सीडीज आ चुके हैं, सारे शायरों को सुनना है, सबको मौका मिलना है। और आज तो थकने वाली रात ही नहीं है भाई, कि महफिल शब्बीर जैसा मौजज़ा कोई नहीं, रात दिन महफिल हुई लेकिन थका कोई नहीं। आइए मैं जनाब रज़ा हैदर साहब, जिनके 16 सीडीज मनक़बत के और नात के और नाहों के आ चुके हैं। आपका ताल्लुक़ फैसलाबाद से है, पाकिस्तान, लाहौर से है, और लाहौर से आप गए लंदन में, और लंदन में रह के इस वक्त गम हुसैन का परचम बुलंद किए हुए हैं। हाँ, अजीब गरीब मंजिल है। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में 200 साल तक अंग्रेज़ों ने हुकूमत की और उसके बाद में हमको गुलाम बनाए रखा। आज आपको बताऊं, आज अंग्रेज़ों की ज़मीन पे हम मातम कर रहे हैं। ये मोजज़ा है फातिमा के नूरे ऐन का, अंग्रेज़ों की ज़मीन है मातम हुसैन का। पाकिस्तान वालों, 14 अगस्त को जो हरे परचम के नीचे सलामी न दे वो पाकिस्तान का गद्दार। 15 अगस्त को जो भारतीय तिरंगे झंडे को नीचे आके सलामी न दे वो हिंदुस्तान का गद्दार। क्यों? इसलिए कि 14 अगस्त को हरे झंडे के नीचे पाकिस्तान अंग्रेजों से आजाद हुआ। 15 अगस्त को तिरंगे झंडे के नीचे हिंदुस्तान अंग्रेजों की गुलामी से आजाद हुआ। अब्बास के अलम के नीचे 10 मुहर्रम को इस्लाम यजीदियत की गुलामी से आजाद हुआ। जुमला पूरा कह दूं, जो 14 अगस्त को पाकिस्तानी झंडे को सलामी न दे वो पाकिस्तान का गद्दार। जो 15 अगस्त को हिंदुस्तानी झंडे का हिंदुस्तानी सलामी न दे वो हिंदुस्तान का गद्दार। और जो 10 मुहर्रम को अब्बास के परचम को सलामी न दे वो इस्लाम का गद्दार। आइए नारे हैदरी। यहीं आ जाइए, चाहे या आ जाए जैसा बेहतर। आज की आपको सबसे बड़ी ईद मुबारक हो, बहुत बहुत खुशनुदी इमाम ज़माना बुलंदतर सलावत। मैं चाहूंगा जिन्होंने इतनी बड़ी महफिल सजाई है, हमारे रिजवान भाई, बबलू भाई, उनकी सेहत सलामती के लिए बुलंदतर सलावत। सिर्फ आपकी समात को चेक करने के लिए शेयर करना चाहूँ। कहाँ मुमकिन है कोई खारजी बोले अली मौला, कहाँ मुमकिन है कोई खारजी बोले अली मौला, कि शजरा पाक हो जिसका, कि शजरा पाक हो जिसका वही बोले अली मौला, अली मौला, अली मौला। अब पढ़ने का मजा आएगा माशाल्लाह। अली मौला, ज़मीन वाली फलक बोला अली मौला, अली मौला, समा के साथ दिल बोला अली मौला, अली मौला, परेरा झूम कर बोला अली मौला, अली मौला, बड़ा जूता उमर बोला अली मौला, अली मौला। नारा हैदरी। 4 मिसरे पेश करता हूँ जनाब मोहम्मद लिफा साहब गाजियाबाद के सामने। मैं कौन हूँ, कहाँ से चला आ गया कहाँ, मैं कौन हूँ,
کہاں سے چلا آ گیا کہاں، روشن دل و دماغ پہ ہر بات ہو گئی، اور رکھتے ہی یہ وفادار عباس پر جبیں ایسا لگا کہ خود سے ملاقات ہو گئی، ایسا لگا کہ خود سے ملاقات ہو گئی۔ سلام بارے دیگر سلام غازی عباس کی شان میں کلام پیش کرتا ہوں۔ بی بی ام البنین کی جانب سے ہم تو سب تعریف، ہم سب منقبت پڑھتے ہیں، قصیدے پڑھتے ہیں۔ بی بی ام البنین کیا کہتے ہیں اپنے بیٹے کے بارے میں؟ بلند تر صلوات پڑھی بلند تر صلوات۔ اس کلام میں آپ کا ساتھ ہوئی چاہیے آپ سب کا۔ غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، میں فوج حسینی کے علمدار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں۔ ہر شعر مجھے داد چاہیے۔ غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، ہر سانس وفاؤں کا سبق میں نے پڑھایا، خیبر کا فسانہ اسے لوری میں سنایا، جھولا بھی اسے ناد علی پڑھ کے جھلایا، میں آرزو حیدر کرار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں۔ اور شعر دیکھیے گا، جو فاطمہ زہرا کی دعاؤں کا اثر ہے، جس کے لیے دنیا میں اگر ہے نہ مگر ہے، جو ست پیمبر کے لیے سینہ سپر ہے، اس سیسہ پلائی ہوئی دیوار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، اور حاصل ہے جسے فاطمہ کی پشت پناہی، عباس علی ہے میری قسمت کی گواہی، آ دیکھ لے دنیا میری کردار نگاہی، جو عین وفا ہے اسی کردار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، اور نظروں سے ہر ایک کو ہی ستم توڑ کے رکھ دے، یہ طالب بیعت کا بھرم توڑ کے رکھ دے، جس کے لیے مداح قلم توڑ کے رکھ دے، فخری اور رضا میں اسی جرار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں، غازی کی وفادار کی جرار کی ماں ہوں۔ سلام بارے دیگر سلام چند اشعار جناب مفتی سہیل صاحب کے کلام سے پیش کرتا ہوں۔ بلند تر صلوات پڑھی جائے۔ آپ کو کلام پسند ہے، بہت خاموش بیٹھے ہیں آپ لوگ۔ اس دور تشدد میں پہچان ضروری ہے،
دور تشدد میں پہچان ضروری ہے، شیعان علی ہم ہے اعلان ضروری ہے، شیعان علی ہم ہے اعلان ضروری ہے، اس دور تشدد میں پہچان ضروری ہے۔ حیدر سے چلو پوچھیں آیات کی تفسیریں، حیدر سے چلو پوچھیں آیات کی تفسیریں، کہ قرآن سمجھنے کو قرآن ضروری ہے، قرآن سمجھنے کو قرآن ضروری ہے، اس دور تشدد میں پہچان ضروری ہے۔ اور حیدر کے جو دشمن ہیں ان سب پہ کھلی لعنت، حیدر کے جو دشمن ہیں ان سب پہ کھلی لعنت، سنتے ہیں کہ محفل کے دوران ضروری ہے، سنتے ہیں کہ محفل کے دوران ضروری ہے۔ اس دور تشدد میں پہچان ضروری ہے، اس دور تشدد میں پہچان ضروری ہے۔ اور شعر دیکھیے گا، اسلام کے دشمن کی اوقات بتانے کو، اسلام کے دشمن کی اوقات بتانے کو، کہ سنسار کے نقشے پر ایران ضروری ہے، کہ سنسار کے نقشے پر ایران ضروری ہے۔ حیدر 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 اس دور تشدد میں پہچان ضروری ہے، اسلام کے دشمن کی اوقات بتانے کو، اسلام کے دشمن کی اوقات بتانے کو، کہ سنسار کے نقشے پر ایران ضروری ہے، سنسار کے نقشے پر ایران ضروری ہے، اس دور تشدد میں پہچان ضروری ہے۔ اور میری بہنوں کے لیے شعر ہے، بے پردہ نہ تم نکلو، بے پردہ نہ تم نکلو گھر سے میری بہنوں، بے پردہ نہ تم نکلو اے گھر سے میری بہنوں، بے پردہ نہ تم نکلو گھر سے میری بہنوں، کہ قرآن اگر سر ہے جزدان ضروری ہے، قرآن اگر سر ہے جزدان ضروری ہے، اس دور تشدد میں پہچان ضروری ہے، بے پردہ نہ تم نکلو، بے پردہ نہ تم نکلو گھر سے میری بہنوں، بے پردہ نہ تم نکلو گھر سے میری بہنوں، کہ قرآن اگر سر ہے جزدان ضروری ہے، قرآن اگر سر ہے جزدان ضروری ہے، اس دور تشدد میں پہچان ضروری ہے۔ سلام۔ بالاجی کا سلام۔
नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी। आखिरी कलाम पेश करना चाह रहा हूँ। उससे पहले चंद अशार हमारे, क्योंकि आमिर सलामी नहीं सा सके तो उनके कलाम के चंद शेर पेश करना चाह रहा हूँ। कि राह हक में लुटा कर हयात है हुसैन आपने, है हुसैन आपने राह हक में लुटा कर हयात है हुसैन आपने, है हुसैन आपने, है हुसैन आपने, है हुसैन आपने, सब मिलके है हुसैन आपने, है हुसैन आपने। जब भी काबे ने पूछा कभी, जब भी काबे ने पूछा कभी, किसने सजदों को दी जिंदगी। जब भी काबे ने पूछा कभी, किसने सजदों को दी जिंदगी। हर नबी ने कहा एक साथ है हुसैन आपने, है हुसैन आपने, है हुसैन आपने, है हुसैन आपने। सलाम। आखिरी कलाम पेश कीजिए, एक बुलंदतर सलवात पढ़ लें। अल्लाह जाने या हुसैन जाने, कुछ जोशी नज़ीरात में। अल्लाह जाने या हुसैन जाने, सब मिलके अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन। जब तक पढ़ेंगे नहीं मैं पढ़ूंगा नहीं। अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने। दर पे तू मौला के आ, दर पे तू मौला के आ, रख दे दुआ। अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन। एक मिनट थोड़ी देर रोक दी प्लीज, जरा थोड़ी देर रोक दी फिर। अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन। मिलके करिए अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन। मुझे नहीं मौला अब्बास को, मौला हुसैन को सुनाइए। अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने। लाएगी रंग आखिर कब तेरी नौकरी, करबो बला में तेरी कब होगी हाजिरी। लाएगी रंग आखिर कब तेरी नौकरी, करबो बला में तेरी कब होगी हाजिरी। जब कहीं पूछा गया मैंने कहा क्या, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या। मुझे कला बीच में छोड़ना पड़ेगा। अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन। शेर लिखेगा। रोते हुए जो आए उनको हंसाए, उजड़े घरों को दोनों पल में बसाए। रोते हुए जो आए उनको हंसाए, उजड़े घरों को दोनों पल में बसाए। कब कहाँ किसको क्या होगा अता, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने, अल्लाह जाने या हुसैन जाने,
اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے۔ میں مصطفیٰ ہوں مجھ کو ٹوکے نہ کوئی، یہ ہے نواسا میرا روکے نہ کوئی، کب تلا ٹھہرا رہے سجدہ میرا، اللہ جانے یا حسین جانے، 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 اللہ جانے یا حسین جانے۔ آؤ مرادوں والے مشکیز بھر لے، پیاسی عبادتوں کو سیراب کر لے، کربلا اگلے برس کون آئے گا، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے۔ آؤ مرادوں والے مشکیز بھر لے، پیاسی عبادتوں کو سیراب کر لے، کربلا اگلے برس کون آئے گا، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جان۔ مکتب وچ قسمت اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے۔ بہت شکر گزار اس کلام کے لیے جناب نیر صاحب کا، نیا صاحب کا، سیدان صاحب کا۔ اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین، سب مل کر کہتے ہیں مکتب پیش کر لو، اللہ جانے یا حسین جانے، بلند آواز میں، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے۔ ہم خاکیوں سے کیا ہو عصمت کی باتیں، قرآن ہی کر سکتا ہے آیت کی باتیں، کیا لکھے اور کیا پڑھے نیر رضا، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے، اللہ جانے یا حسین جانے۔